बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम काशकार भाइयों, आज हम बात करेंगे बाजरे की पैदावारी टेक्नोलॉजी, प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी के हवाले से। बिजाई से घाई तक ज़मीन किस तरह की चाहिए, ज़मीन की तैयारी, बिजाई का तरीका, सीड रेट आपने कितना रखना है, फर्टिलाइज़र प्लान, बीमारियां, इंसेक्ट पेस्ट और हार्वेस्टिंग तक जो है वो हम बात करेंगे। जैसा कि मैंने अपनी रिसेंट वीडियो में बताया था कि इस सीज़न में जो बाजरे की काश्त है वो डेफिनेटली जो है वो प्रॉफिटेबल है। तो ऐसी ज़मीनें जहाँ पे आपकी अगली फसल जो है वो 90 से 100 दिन के बाद लगनी है, आप बेफिक्र होकर जो है वो इस फसल को काश्त कर सकते हैं। दुरानिया इसका 85 दिन, अगर आप बेहतर जो है वो मैनेजमेंट करते हैं, ज़मीनें अच्छी हैं, नॉर्मली जो है वो 90 से 100 दिन में ये फसल तैयार हो जाती है। अब बिजाई का टाइम, इस टाइम जो है वो बेहतरीन टाइम है। आप इसको लेट से लेट 5 से 10 अगस्त तक जो है वो काश्त कर सकते हैं। पैदावारी पोटेंशियल की बात की जाए तो अच्छी ज़मीनों में 45 से 50 मन, नॉर्मली जो है वो 35 मन के राउंड अबाउट ये हासिल हो जाता है। इस टाइम जो है वो मार्केट में इसका रेट जो है 1 मन 40 केजी बाजरे की कीमत जो मार्केट में है वो 44 से 4500 रुपये है। लेकिन मैं सीज़न में इसको जो है वो 3000 3200 इवन इससे जो है वो प्लस देख रहा हूँ। प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी की बात करें तो सबसे पहले ज़मीन, हर तरह की ज़मीन में आप इसको काश्त कर सकते हैं। हाँ, जहाँ पे वाटर लॉग्ड कंडीशन हो या सैलिनिटी का ज़्यादा, कलराठेपन का ज़्यादा मसला आ रहा हो, वहाँ पे जो है वो आप बाजरा काश्त नहीं कर सकते। पानी जो है वो अगर 24 से 48 घंटे तक खड़ा रहता है तो वहाँ पे इसकी काश्त जो है वो नामुनासिब है। जहाँ पे रेतली ज़मीनें हैं वहाँ पे पानी डेफिनेटली ज़्यादा लगेंगे, लेकिन ये फसल वहाँ पे कामयाबी से काश्त की जा सकती है। वेल ड्रेन्ड सॉइल यानी कि जहाँ पे निकासी आब अच्छा हो वहाँ पे आप इसको काश्त कर सकते हैं। सीड रेट की अगर हम बात करें तो सीड रेट जो है वो बिजाई के तरीके पे आपके डिपेंड करेगा। हम इसे 3 तरीके से, मुख्तलिफ जो इवन 4 तरीक़ों से जो है वो काश्त कर सकते हैं, जो आपके इलाके में फिजिबल हो लेबर की दस्तयाबी के हवाले से। अगर तो हम इसको खेलियों पे काश्त करते हैं, भारी ज़मीन है, हाथ से अगर आप लगवाते हैं तो आधा किलोग्राम सीड जो है वो 1 एकड़ के लिए काफ़ी है। आप ज़ीरो साइज़ बजरी, चावल का टोटा, इस तरह की कुछ भी चीज़ जो है वो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि प्लांट पॉपुलेशन जो है वो एक जगह पे 2-3 हो। इससे ज़्यादा अगर होगी तो फिर छदराई का प्रोसेस वो कतरे जो है वो महंगा पड़ जाता है। तो 400 ग्राम से 500 ग्राम सीड काफ़ी है अगर आप हाथ से लगाते हैं, खेलियों पे अगर आप काश्त करते हैं। वैसे मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि आप इसको जो दूसरे तरीके हैं, यानी ड्रिल का तरीका, वत्तर काश्त है, या कोर छट यानी खुश्क ज़मीन तैयार करके काश्त है, आप इसको अपनाएं। ये जो है वो बेहतरीन है, आजमूदा है। तो अगर आप ड्रिल से काश्त करते हैं तो सीड रेट 2.5 से 3 किलोग्राम फी एकड़, 10 से 15 किलोग्राम, 20 किलोग्राम DAP आप उससे मिक्स करके जो है वो ड्रिल से इसको काश्त कर सकते हैं। जो आपकी खेलियों का दरमियानी फासला है वो 9 इंच से लेके 12 इंच या 15 इंच तक हो सकता है। ये डिपेंड करता है आपके पास जो है वो ड्रिल कौन सी अवेलेबल है। उसके बाद अगर आप इसको वतर सोइंग करते हैं तो नॉर्मल आपने खेत को पानी लगाना है। जब वतर आ जाए ज़मीन, एक दफ़ा अच्छा हाल चलाना है बगैर सुहागे के। उसके बाद आपने सीड का छट्टा करना है और हल्का हाल लगा के सुहागा दे देना है। जर्मिनेशन जो है वो हो जाएगी। 2.5 किलोग्राम सीड आपने कम से कम इस तरीके में भी रखना है। और अगर आप खुश्क ज़मीन जो है वो तैयार करके इसको काश्त करते हैं तो 2 से 2.5 किलोग्राम सीड, 2 किलोग्राम काफ़ी है। इवन आप 1.5 किलोग्राम भी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से हल चलाएं एक दफ़ा खुश्क ज़मीन में अच्छी तरह से, उसके बाद जो है वो आप सीड का छट्टा करें, हल्का जो है वो हल और सुहागा लगा के जो है वो आप उसको पानी लगा सकते हैं। अगर हम सीड की वैरायटीज़ की बात करें तो मार्केट में बहुत सारा बाजरा, जिसमें पाकिस्तान में तकरीबन जितना भी आ रहा है सीड के हवाले से वो इंडिया से इम्पोर्टेड है। तो 1800 से लेके 2 किलोग्राम या 2.5 किलोग्राम की पैकिंग हमें 3000 या इससे ज़्यादा कीमत में जो है मार्केट में मिल रही है। जो मेरी रिकमेंडेशन है, जो मैंने ट्राई किया है, वो 2000-2200 की रेंज में आपको जो भी सीड मिल रहा है उसमें शहनशाह है, शाहजहान है, बादशाह है, ताज है, सिंडिकेट है, टारगेट का 786 है, बहुत सारी कंपनीज़ का है, 515 है, विन ग्रो का है, व्हाट्सएवर आपको मार्केट में बहुत सारे जो हैं वो सीड की वैरायटीज़ मिल जाएंगी। एक चीज़ पे कंप्रोमाइज़ ना हो कि जर्मिनेशन जो है वो सीड की अच्छी होनी चाहिए। बाकी जितना इंपॉर्टेंट बाजरा है इसका पैदावारी पोटेंशियल जो है वो सबका मिलता जुलता है अगर आप मैनेज अच्छा कर लेते हैं। फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की अगर बात करें तो कम से कम आधी बोरी DAP या एक बोरी जो है वो नाइट्रोफास चाहिए। उगाव इसका कदरे जो है वो अनप्रेडिक्टेबल होता है, यानी कि उगाव में सम टाइम कमी बेशी मौसमी हालात की वजह से हो जाती है, क्योंकि सीड बारीक है। तो कोशिश करें फास्फोरस वाली खाद जो है वो उगाव के बाद आप दें। आप पहले पानी पे दे सकते हैं, आप जड़ी बूटी मार जहरों के स्प्रे के बाद जो फास्फोरस वाली खाद दे सकते हैं। अगर हम नाइट्रोजन वाली खादों की बात करें तो हमें एक बैग जो है गोब की हालत में कैन गुआरा का, या अगर कलराठापन है वहाँ पे अमोनियम सल्फेट का रिक्वायर्ड होगा। उसके अलावा जो है वो फसल की ज़रूरत के मुताबिक नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो 1 से 1.5 बोरी यूरिया जो है इसके लिए काफ़ी है। 2 किलोग्राम सल्फर भी आप यूज़ कर सकते हैं, जिंक भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एडिशनल चीज़ें हैं, जैसे सल्फर और जिंक है, अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नहीं तो अगर आप इनको नहीं भी इस्तेमाल करते तब भी पैदावार जो है इसकी आप 35, 40, 45, इवन 50 मन तक जो है वो ले सकते हैं।
اس کے علاوہ پوٹاش اگر آپ استعمال کرنا چاہیں تو جب گوب کی حالت ہوتی ہے یعنی کہ فصل کے بجائی کے بعد 65 سے 70 دن 60 دن یہاں پہ جو ہے وہ آپ 8 کلو 5 کلو 10 کلو ایس او پی جو ہے وہ کچھ مقدار یوریا کے ساتھ فصل کی ریکوائرمنٹ کے مطابق جو ہے وہ فلڈ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم جڑی بوٹیوں کی بات کریں تو آسانی سے جو ہے وہ گینگوی پروڈکٹ آپ نے سنا ہوگا، ایٹرازین اور میزوٹرائیون کا مکسچر ہے، مارکیٹ میں آسانی سے اویلیبل ہے۔ پہلا پانی لگانے کے بعد جب آپ دیکھتے ہیں جڑی بوٹیاں اگ آئی ہیں تو آپ سپرے کے ذریعے تر وتر میں آپ نے سپرے کرنا ہے۔ کوشش کریں پہلے ٹائم میں یا جب بھی آپ سپرے کریں تو اس کے بعد کم از کم آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ جو ہے وہ دھوپ لگ جائے تو ہمیں بہت اچھے نتائج ملتے ہیں۔ ڈیلے کا اگر ایشو ہو تو آپ آرکس گولڈ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، لیکن اس سے فصل کو جو ہے وہ قدرے سٹریس آئے گا، تو ریکمنڈیشن یہی ہے کہ آپ گینگیو کا سپرے کریں۔ ڈیلا قدرے کمزور پڑ جاتا ہے، باجرے کی فصل جو ہے ایسے ہی جب ایکسٹرا گروتھ کرتی ہے تو ڈیلا جو ہے وہ نیچے دب جاتا ہے۔ ایز سچ ہمارے لیے اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوتا، سو گینگ بھی میری طرف سے جو ہے وہ ریکمینڈڈ ہے۔ اگر صرف آپ کی فصل میں چوڑے پتے والی جڑی بوٹیاں ہیں اس صورت میں آپ ایٹرازین جو کہ ایک سستا سپرے ہے آپ اس کو سپرے کر سکتے ہیں۔ اگر انسیکٹ پیسٹ کی بات کی جائے تو باجرے میں ایز سچ نہ بیماریوں کا کوئی اتنا پرابلم ہے، کہہ لیں کہ یہ ڈیزیز فری۔ انسیکٹ پیسٹ میں پچھلے 1-2 سالوں سے جو ہمیں گوب کی جو سنڈی ہے یا فال آرمی ورم جس طرح مکئی میں پرابلم آتا ہے اس کا حملہ جو ہے وہ آبزرو کیا ہے، ہم نے کھیت میں دیکھا ہے کہ ابتدائی سٹیجز میں جب فصل آپ کی جو ہے وہ آدھا فٹ 1 فٹ 1.5 فٹ کی کنڈیشن میں یا اس سے قدرے زیادہ ہوتی ہے تو کومپل میں جو ہے وہ سنڈی اس کے آپ مل سکتی ہے، آپ نے آبزرو کرنا ہے۔ اگر آپ کو کومپل کی سنڈی ملتی ہے تو آپ ایمامیکٹن لیوفران کا مکسچر 500 ملی لیٹر فی ایکڑ 120 لیٹر پانی میں اچھی طرح سے سپرے کریں۔ آپ کلورینٹرا نیلی پرول یعنی کہ کوراجن یا والیم فلیکسی والے زہر استعمال کر سکتے ہیں۔ کلورینٹرا نیلی پرول اور ایمامیکٹن کا مکسچر جو ہے وہ جیسے سفائر ہے یا سوڈاؤ ہے مارکیٹ میں عام آج کل اویلیبل ہیں، آپ ان کو بھی سپرے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پچھلے 2 سالوں میں موسمی اگر نمی زیادہ ہے، موسم میں زمین کمزور ہے، خوراک کی کمی ہے تو باجرے کی فصل جو ہے اس میں پیلا پن دیکھنے میں آتا ہے، گروتھ جو ہے وہ رکی محسوس ہوتی ہے اور ایسی سٹیج جو خاص طور پر بجائی کے 20 سے 40 دن کے درمیان آتی ہے۔ اگر اس طرح کی کنڈیشن ہے تو آپ فنجی سائڈ جیسے نٹیوو ہے اس طرح کی کوئی بھی اس پہ سپرے کر سکتے ہیں فنگس کے ایشو کو قابو پانے کے لیے۔ اس کے علاوہ جب آپ کھاد دیں گے تو اگر 2 کلو گرام یا 3 کلو گرام سلفر فی ایکڑ دے دیتے ہیں وہ بھی دی بیسٹ ہے۔ باجرے کی فصل جو ہے وہ گوب کی حالت میں یعنی کہ سٹا نکالنے کے قریب جو ہے وہ 60 65 70 دن پہ یہ جو ہے وہ آپ کی مینجمنٹ اور زمین کی نوعیت آب و ہوا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کنڈیشن میں آ جاتی ہے۔ جیسے ہی بور آتا ہے ان دنوں میں آبپاشی سے آپ نے گریز کرنا ہے، یعنی کہ گوب آنے سے پہلے آپ نے پانی لگا دینا ہے۔ آخری پانی جو ہے وہ کافی کریٹیکل ہوتا ہے، زمینیں اگر اچھی ہوں تو گوب کے پانی پہ ہی فصل پک کے تیار ہو جاتی ہے، لیکن اگر ریتلی زمینیں ہوں تو کوشش کریں جب دانہ مکمل بن کے بھرائی ہونے والی ہوتی ہے اس سے پہلے لگا دیں، کیونکہ اس کے بعد اگر آپ پانی لگاتے ہیں تو دانے تو سٹے اوپر جو ہے وہ وزنی ہو جاتے ہیں، دانے کی وزن کی وجہ سے فصل جو ہے وہ گر سکتی ہے۔ نارملی جو ہے وہ 90-95 دن پہ فصل تیار ہو جاتی ہے، اچھی زمینوں میں 85 دن تک بھی تیار ہو جاتی ہے۔ جب آپ دیکھیں کہ سٹوں میں دانے خوب اچھی طرح سے بھر چکے ہیں اور آپ دانے کو جو ہے وہ اس طرح انگوٹھے اور نیچے والی شہادت کی انگلی کے نیچے دباتے ہیں، سخت محسوس ہوتا ہے، آسانی سے نہیں ٹوٹتا، تو اس کنڈیشن میں سٹوں کو جو ہے اوپر سے ہارویسٹ کر کے کٹائی کر کے چھوٹی چھوٹی ڈھیریوں کی شکل میں رکھ لیں۔ 2 سے 4 دن کے بعد جب وہ قدرے خشک ہوں تو آپ اس کو جو ہے وہ مزید ایک بڑی جگہ پہ کھیت سے باہر جو ہے وہ نکال سکتے ہیں۔ تھریشر کی مدد سے آپ نے تھریشنگ کرنی ہے۔ اگر اوور آل خرچ کی بات کریں پروڈکشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے اگر آپ اچھا خرچ کرتے ہیں تو 30 سے 35 ہزار میں 1 ایکڑ جو ہے وہ بآسانی تیار ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو چیزیں میں نے آپ سے شیئر کی ہیں پیورلی جو پریکٹیکل بیسس پہ ہیں، فیلڈ میں جو ہم نے اپلائی کیے ہیں، جو ریزلٹ ملے ہیں۔ اگر کوئی چیز جو ہے وہ پروڈکشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے مس ہو گئی ہو، آپ کا کوئی کوسچن ہو، آپ کامنٹ باکس میں ڈائریکٹ واٹس ایپ کے تھرو یا اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہمارے واٹس ایپ گروپ کا لنک ہے، آپ ہمیں واٹس ایپ گروپ میں جوائن کر سکتے ہیں۔